पाकिस्तान सिफारतकारी के मैदान में सरगर्म वजीर आजम शहबाज शरीफ का दौरा है सऊदी अरब। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। नए वजीर आजम इसहाक डार और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मुलाकात में मौजूद थे। मुलाकात में खित्ते में हालिया पेशरफ्त पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। वजीर आजम का आजमाइशी हालात में सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान की मुकम्मल यकजहती का इरादा। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के फरोग के लिए मुश्तरका तौर पर काम जारी रखने पर इत्तेफाक। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं पाकिस्तान हमेशा सऊदी अरब के साथ मजबूती से खड़ा रहेगा। पाकिस्तान खित्ते में अमन के मुश्तरका मकसद के हुसूल के लिए कोशिश जारी रखेगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ दौरा सऊदी अरब के बाद वतन वापस रवाना। शोहदा के खून का बदला लेने का ऐलान। दुश्मन को शिकस्त देने का आज़म। मशरिक़ वस्ता में अमरीकी अड्डे बंद करने का मुतालबा। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई वालिद के नक्शे कदम पर। ओहदा संभालने के बाद पहला ऑडियो पैगाम। कहा अमरीकी अड्डे बंद न हुए तो हमले जारी रहेंगे। ईरान पड़ोसी ममालिक के साथ दोस्ती चाहता है मगर अमरीकी अड्डों पर हमले जारी रहेंगे। मेनाब स्कूल के शोहदा का बदला लेंगे। आबनाए हॉर्मस को बंद रखा जाएगा। अवामी एकजहती के साथ दुश्मन को शिकस्त देंगे। आयतुल्लाह खामनाई 10 रमजान को कुरान पढ़ते हुए शहीद हुए। मुल्क दबाव और हमलों के बावजूद तकसीम या कमजोर नहीं होगा। अवाम ने दुनिया को दिखाया ईरानी अजीम कौम है। ईरानी फोर्सेस ने दुश्मन को दंदान शिकन जवाब दिया। मुश्तबा खामनाई ने मुश्किल हालात में ईरानी फौज की कारकर्दगी को सराहा। ये भी बताया कि यमन और इराक की मुज़ाहमती क़ुव्वतें भी ईरान की हिमायत कर रही हैं। मुश्तबा खामनाई के पहले पैगाम के बाद ट्रंप आग बगोला। ईरान को शरपसंद सल्तनत कह दिया। अमरीकी सदर ने कहा ईरान को एटमी हथियार हासिल करने से रोकना अहम है। तेहरान दुनिया को तबाह कर सकता है और मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। आलमी तवानाई की बढ़ती हुई कीमतों से पाकिस्तान के साथ साथ अमरीका को काफी फायदा हुआ। अमरीका दुनिया में सबसे बड़ा तेल पैदा करने वाला मुल्क है और इसलिए जब तेल की कीमतें बढ़ती हैं तो हम बहुत ज्यादा पैसा कमाते हैं। व्हाइट हाउस में तकरीब से खिताब में अमरीकी सदर का कहना था कि ईरान की सूरत हाल तेजी से बदल रही है। जंग में सूरत हाल बेहतर है। ईरान को जंग की भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। ईरान में हुकूमत की तब्दीली के लिए हालात पैदा कर सकते हैं। हुकूमत तब्दीली के लिए ईरान की आवाम सड़कों पर निकले। इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की दुहाई। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा मुश्तबा खामनाई की जिंदगी की जमानत नहीं दे सकते। नए ईरानी सुप्रीम लीडर आवाम में अपना चेहरा नहीं दिखा सकते। हिज़्बुल्लाह जारियत की भारी कीमत चुकाएगी। ईरान अब वही ईरान नहीं रहा। ईरान को जौहरी बैलिस्टिक मंसूबों को ज़ेर ज़मीन मुंतकिल करने से रोकना चाहते हैं। अमरीका का KC-135 रिफ्यूलिंग तैयारा इराक में गिरकर तबाह। अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक तैयारा रिफ्यूलिंग के दौरान तबाह हुआ। दूसरा तैयारा बाहिफाजत उतरने में कामयाब हो गया। दूसरी तरफ ईरान ने एक बार फिर इसराइल की तरफ से मिसाइल दाग दिए। वस्ती इसराइल और तल अवीव में सायरन बज उठे। इराक के शुमाली इलाके मखमूर में फ्रांसीसी फौजी अड्डे पर ड्रोन हमला। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक हमले में 6 फ्रांसीसी फौजी जख्मी हुए। इसराइल के भी ईरान पर हमले जारी। फजाई हमलों में ईरानी हलाल अहमर के 3 कारकुन जख्मी। ईरान मीडिया के मुताबिक ईरान पर इसराइली हमलों की शिद्दत बढ़ गई है। ईरानी बिजली तनसीबात को निशाना बनाया तो अंधेरा छा जाएगा। पूरा खित्ता अंधेरे में डूब जाएगा। सलामती काउंसिल के सेक्रेटरी अली लारिजानी ने अमेरिका को खबरदार कर दिया। कहा ट्रंप ने कहा 1 घंटे में ईरान के बिजली नेटवर्क को खत्म कर सकते हैं। अंधेरा हुआ तो भागने वाले अमेरिकी फौजियों का शिकार करने का अच्छा मौका मिलेगा। जंग शुरू करना आसान मगर खत्म करना मुश्किल होता है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं इसराइल ईरान के तारीखी विरसे को निशाना बना रहा है। यूनेस्को का ऐसी कार्रवाइयों पर खामोश रहना नाकाबिल कबूल है। ईरान के जनीवा में तैनात UN के सफ़ीर अली बहरीनी कहते हैं ईरान जारी क़ुव्वतों के रुकने तक अपना दिफा जारी रखेगा।
توانائی تنصیبات پر حملہ ہوا تو خطے کی تیل اور گیس تنصیبات کو آگ لگا دیں گے۔ ایرانی فوج کے مرکزی ہیڈ کوارٹرز نے وارننگ جاری کر دی، کہا توانائی تنصیبات یا بندرگاہوں پر حملوں کا سخت اور تباہ کن جواب دیا جائے گا۔ پاسداران انقلاب کی ایرو اسپیس فورس کے کمانڈر مجید موسوی بولے، اسرائیل کے بحیرہ روم میں واقع گیس فیلڈز ممکنہ اہداف شامل ہیں، جبکہ دونوں فیلڈز کے ساتھ درجنوں نئے اہداف بھی ایران کی دسترس میں ہیں۔ دشمن کی ہر نئی غلطی کے ساتھ اس کے خلاف مزید محاذ کھل سکتے ہیں۔ امریکہ نے ہاتھ کھڑے کر دیے، آبنائے ہرمس میں تیل بردار جہازوں کو فوری سیکیورٹی فراہم کرنے سے انکار۔ امریکی وزیر توانائی کرس رائٹ نے ایک انٹرویو میں کہا، فی الحال اس کام کے لیے تیار نہیں۔ امریکی بحریہ ممکنہ طور پر اسی ماہ کے آخر تک آبنائے ہرمس میں تیل بردار جہازوں کو سیکیورٹی فراہم کرنے کے قابل ہو سکتی ہے۔ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسن کہتے ہیں، امریکی بحریہ اتحادیوں کو ساتھ آبنائے ہرمس میں جہازوں کی حفاظت کر سکتی ہے۔ امریکی بحریہ جب فوجی طور پر ممکن ہوا تو جہازوں کو آبنائے ہرمس سے گزارے گی۔ کوئی بھی مالی قیمت ایسی نہیں جو ایران کے خلاف جنگ کو ناقابل برداشت بنا دے۔ مشرق وسطی میں جاری جنگ کے اثرات، عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں اضافہ، برینٹ کروڈ کی قیمت میں 9.2% اضافہ، نئی قیمت $100.46 فی بیرل ہو گئی۔ امریکی تیل WTI کی قیمت 9.7% اضافے کے ساتھ $95.73 فی بیرل مقرر۔ عالمی توانائی ایجنسی کے مطابق جنگ تیل کی سپلائی میں بڑی رکاوٹ پیدا کر رہی ہے۔ خام تیل کی پیداوار میں 80 لاکھ بیرل یومیہ کمی آ گئی۔ پیٹرولیم مصنوعات سے متعلق مزید 20 لاکھ بیرل یومیہ سپلائی بھی متاثر ہوئی۔ خلیجی ممالک نے پیداوار کم کر دی۔ بین الاقوامی بحری تنظیم کا جہاز رانی کو درپیش خطرات پر بات کے لیے اگلے ہفتے غیر معمولی ہنگامی اجلاس بلانے کا اعلان۔ انٹرنیشنل میری ٹائم آرگنائزیشن کا اجلاس 18 اور 19 مارچ کو لندن میں ہوگا۔ امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر حملے، تہران پھر دھماکوں سے گونج اٹھا۔ بروجرد میں پولیس ہیڈ کوارٹر تباہ، تہران میں بسیج فورس کے اہلکاروں کو نشانہ بنایا، فوجی تنصیبات بھی نشانہ، درجنوں گاڑیوں کو نقصان۔ اسرائیل کا کہنا ہے تہران میں ایسے کمپاؤنڈ پر حملہ کیا گیا جہاں جوہری ہتھیاروں کی تیاری سے متعلق سرگرمیاں جاری تھیں۔ ایرانی وزارت خارجہ کا کہنا ہے امریکی اور اسرائیلی حملوں سے بوشہر نیوکلیئر پاور پلانٹ کو خطرہ لاحق ہے۔ پلانٹ سے چند کلومیٹر دور دھماکے ہوئے۔ حملوں سے IAEA کی نگرانی کے عمل میں رکاوٹ پیدا ہو رہی ہے۔ ماسکو کا عالمی جوہری توانائی ایجنسی سے صورتحال کا غیر جانبدار اور تکنیکی جائزہ لینے کا مطالبہ۔ ایران کے اسرائیل اور خطے میں امریکی اہداف پر حملے، تل ابیب میں تباہی، مقبوضہ علاقوں میں میزائل گرنے کی ویڈیو منظر عام پر۔ خرم شہر قدر 1 ٹن وزنی وار ہیڈ لے جانے والا خیبر شکن میزائل اور ڈرونز برسا دیے۔ پاسداران انقلاب کے مطابق کویت کے احمد الجابر ایئرپورٹ پر امریکی فوجیوں کو ہائپرسونک میزائل سے نشانہ بنایا گیا۔ UAE کی الزفرہ بیس پر امریکی میرینز کی رہائش گاہ، عراق میں امریکی اڈے اور تل ابیب میں فوجی اہداف پر حملے کیے گئے۔ سعودی وزارت دفاع کے مطابق پرنس سلطان ایئر بیس پر داغے 3 بیلسٹک میزائل اور 18 ڈرونز تباہ کیے۔ شیبہ آئل فیلڈ کی جانب آنے والے ڈرون بھی تباہ کر دیے۔ دبئی کریک ہاربر کے قریب عمارت پر ڈرون حملے کے بعد آگ لگ گئی۔ کویت کے جنوبی علاقے میں رہائشی عمارت پر ڈرون حملہ، 2 افراد زخمی۔ اٹلی نے تمام فوجی عارضی طور پر عراق سے نکالنے کا اعلان کر دیا۔ اسرائیل کی لبنان میں وحشیانہ بمباری، بیروت سمیت مختلف علاقوں میں حملے، 6 افراد شہید۔ بیروت میں یونیورسٹی پر بمباری، فیکلٹی آف سائنسز کے ڈائریکٹر اور پروفیسر شہید۔ شہداء کی تعداد 687 ہو گئی، 98 بچے اور طبی عملے کے 15 ارکان بھی شامل۔ اسرائیلی فورسز نے حزب اللہ کے ٹھکانوں کو بھی نشانہ بنایا۔ لبنان میں انسانی بحران مزید سنگین ہو گیا، 8 لاکھ سے زائد افراد بے گھر ہو گئے۔ ایرانی صدر کا ملک میں یوم القدس پرجوش انداز میں منانے کا اعلان۔ ایرانی صدر کی دشمنوں کو مایوس کرنے کے لیے عوام سے بھرپور شرکت کی اپیل، کہا یوم القدس فلسطین کی حمایت اور دنیا کے مظلوم عوام کے دفاع کا مظہر ہے۔ عوامی بصیرت اور موجودگی ہی ملک کی طاقت کی ضامن ہے۔ میدان میں اپنی موجودگی کے ذریعے ایران کے دشمنوں کو مایوس کرے۔
पंजाब का पहला AI रोड मैप तैयार। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने मंजूरी दे दी। 2029 में पंजाब को जनूबी एशिया का लीडिंग AI सूबा बनाने का हदफ। मरियम नवाज AI डिलीवरी यूनिट्स और स्पेशल प्रोजेक्ट टीम की चेयरपर्सन होंगी। जून में दुनिया के पहले AI डिलीवरी यूनिट की इंटरनेशनल लॉन्चिंग होगी। जुलाई में AI गवर्नेंस पॉलिसी लॉन्च की जाएगी। सूबाई मुशीर अली डार ने AI लॉन्चिंग प्रोजेक्ट का स्केड्यूल पेश कर दिया। पंजाब के 100 स्कूल्स में AI सिलेबस नाफिज। अप्रैल में मजीद 155 स्कूल्स में AI पढ़ाई जाएगी। मरियम नवाज ने कहा AI के इस्तेमाल से हुकूमत के हर शोबे की इस्तेदाद कार बढ़ाना चाहते हैं। पाक अफवाज की अफगान तालिबान और फितनल ख्वारिज के खिलाफ मौसर कार्रवाइयाँ जारी। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक पाक फौज ने पाक अफगान सरहद पर तल सेक्टर से मुल्हिका अफगान तालिबान की पोस्टों को निशाना बनाया। पाक फौज की मौसर कार्रवाई के दौरान अफगान तालिबान पोस्टें मुकम्मल तौर पर तबाह हो गईं। अफगान तालिबान की जारहियत के खिलाफ पाक फौज की जानिब से फैसला कुन जवाब दिया जा रहा है।